अस्सलाम वालेकुम, हम सब न्यूज़ में खुश आमदीद। शामिल करेंगे अब तक की अहम खबरें। वज़ीर-ए-आज़म शाहिद खाकान अब्बासी इस्लामी ताउन तंजीम के खुसूसी सरबराह इजलास में शिरकत के लिए आज तुर्की रवाना हो गए। इजलास में इसराइली फ़ौज के हाथों बेगुनाह फ़लस्तीनियों के कत्लेआम के हालिया वाक़यात पर गौर किया जाएगा। वज़ीर-ए-आज़म शाहिद खाकान अब्बासी इस्लामी ताउन तंजीम के खुसूसी सरबराह इजलास में शिरकत के लिए आज तुर्की रवाना हुए हैं। तुर्की के वज़ीर-ए-आज़म बिन अली यल्दरम ने उन्हें तुर्की की जानिब से बुलाए गए इस्लामी ताउन तंजीम के इस्तंबुल में होने वाले गैर मामूली इजलास में शिरकत की दावत दी है। हंगामी इजलास में इसराइली फ़ौज के हाथों बेगुनाह फ़लस्तीनियों के हालिया कत्लेआम के वाक़यात पर गौर किया जाएगा। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा से चीनी मिलिट्री कमीशन के वाइस चेयरमैन जनरल यांग ने मुलाकात की, जिसके दौरान दोनों मुल्कों के दरमियान वफूद की सतह पर बातचीत भी की गई। पाक फौज के शोबा ताल्लुकात आमा के मुताबिक GHQ में होने वाली मुलाकात में बाहमी दिलचस्पी और इलाकाई सलामती के उमूर पर बातचीत की गई। ISPR के मुताबिक दोनों मुल्कों के दरमियान दिफाई शोबे में ताउन बढ़ाने के उमूर पर भी गुफ्तगू-ओ-शनीद की गई। इस मौके पर आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने कहा कि पाक चीन ताल्लुकात बाहमी एतमाद और भरोसे की बुनियाद पर हैं। चीनी जनरल का कहना था कि पाकिस्तान और चीन आयरन ब्रदर और स्ट्रेटेजिक शराकतदार हैं। चीन इंसदादे दहशतगर्दी के लिए पाक फौज की कामयाबियों को सराहता है। उन्होंने कहा कि पाक फौज की दहशतगर्दों के खिलाफ जंग काबिले तारीफ है। तमाम दहशतगर्द ग्रुपों के खात्मे के लिए पाक फौज की कोशिशें काबिले तारीफ हैं। सुप्रीम कोर्ट ने खैबर पख्तूनख्वा के जिला चारसद्दा में वाक़ बाचा खान यूनिवर्सिटी पर हमले के मुबैना मास्टरमाइंड को फौजी अदालत से सुनाई गई सजाए मौत पर अमल दरामद रोक दिया। आइए इस हवाले से देखते हैं हम सब टीवी की ये रिपोर्ट। जस्टिस शेख अजमत सईद की सरबराही में जस्टिस फैसल अरब और जस्टिस मुनीब अख्तर पर मुश्तमिल फुल बेंच ने मुबैना दहशतगर्द अकबर अली को सुनाई गई सजा के खिलाफ मुलजिम की वालिदा जहरा बीबी की जानिब से दायर अपील इब्तदाई दलाइल सुनने के बाद समाअत के लिए मंजूर कर ली। अदालत ने मुलजिम के खिलाफ कार्रवाई का फौजी अदालत का रिकॉर्ड भी तलब कर लिया। अकबर अली को फौजी अदालत ने सजाए मौत का हुक्म दिया था, जबकि पेशावर हाई कोर्ट ने मुलजिम की सजा बरकरार रखी थी। याद रहे कि चारसद्दा यूनिवर्सिटी पर हमले में 17 अफराद जाँ बहक और 20 जख्मी हो गए थे। सुप्रीम कोर्ट ने बलोचिस्तान के इलाके खारान में कत्ल होने वाले ओकाड़ा के 6 मजदूरों के अज खुद नोटिस केस में हुक्म दिया कि बलोचिस्तान और पंजाब हुकूमतें डिस्ट्रिक्ट सेशन जज ओकाड़ा के अकाउंट में मुआवजे की रकम जमा कराएं और डिस्ट्रिक्ट सेशन जज ओकाड़ा लवाहिकीन में रकम तकसीम करें। अदालत ने ओकाड़ा पुलिस को मुतासिरा फैमिली को तहफ़्फ़ुज़ फराहम करने का हुक्म भी दिया है। जस्टिस उमर अता बंदियाल और जस्टिस एजाजुल एहसन पर मुश्तमिल 2 रुकनी बेंच ने मुकदमे की समाअत की। सुप्रीम कोर्ट ने वज़ीर-ए-आज़म हाउस को कोयटा चर्च धमाके के मुतासरीन को बकाया रकम की अदायगी यकीनी बनाने का हुक्म दे दिया। नुमाइंदा क्रिश्चियन कम्युनिटी ने बताया कि वज़ीर-ए-आज़म के ऐलान करदा पैकेज में से 72 लाख रुपए रखे गए, जो कम हैं। वज़ीर-ए-आज़म ने चर्च धमाके में मरने वालों के लवाहिकीन के लिए 10 लाख, शदीद ज़ख्मियों के लिए 5-5 लाख, जबकि मामूली ज़ख्मियों के लिए 3-3 लाख फी कस का देने का ऐलान किया। कायम मुकाम चीफ जस्टिस आसिफ सईद खोसा की सरबराही में फुल बेंच ने रावलपिंडी के इलाके सादिकाबाद में नौजवान को कत्ल करने वाले 2 मुलजिमान की सजाओं के खिलाफ अपीलें निपटाते हुए एक मुलजिम को बरी जबकि दूसरे की उम्र कैद की सजा बरकरार रखी है। अदालत ने मकतूल की वालिदा इकबाल बेगम और रियासत की जानिब से मुलजिमान की सजाएं बढ़ाने की अपीलें भी खारिज कर दी हैं। मुलजिमान ज़फ़रुल्लाह जान और आसिफ भट्ट ने अपीलें दायर की थीं। 28 अक्टूबर 2010 को तालिब इल्म फराज अब्बास को मुलजिम ज़फ़रुल्लाह जान के घर में फायर करके कत्ल करने के बाद लाश के टुकड़े कर दिए गए थे। दूसरे मुकदमे में अदालत ने गुजरांवाला में जायदाद के तनाज़े पर घर में घुसकर नसीम बीबी और उसकी बेटी नासिरा परवीन को कत्ल करने वाले मुलजिम मुख्तार उर्फ मक्खू की बरियत के लिए दायर अपील खारिज कर दी और उम्र कैद बरकरार रखी। Please subscribe to Hums Up TV and hit the notification icon on the screen to get the latest updates of our channel. Thank you for watching Hums Up TV. असगर खान केस में FIA की तहकीकाती कमेटी की जानिब से साबिक आर्मी चीफ और DG ISI के बाद साबिक वज़ीर-ए-आज़म नवाज शरीफ की तलबी का फैसला पीर को किया जाएगा। आइए इस हवाले से देखते हैं हम सब टीवी की ये रिपोर्ट। ज़राए के मुताबिक असगर खान केस में एहसान सादिक की सरबराही में कमेटी तहकीकात को आगे बढ़ाने के लिए तरीक़ाकार पर खुसूसी पेपर्स लिख रही है, जिसे स्ट्रेटेजिक दस्तावेज का नाम दिया गया है। स्ट्रेटेजिक पेपर में इंक्वायरी को हतमी नतीजे पर पहुंचाने के लिए तरीक़ाकार तहरीर होगा, जबकि नामजद मुलजिम साबिक वज़ीर-ए-आज़म नवाज शरीफ समेत दीगर की तलबी का फैसला भी 21 मई को किया जाएगा। सुप्रीम कोर्ट ने गुज़िश्ता हफ्ते अपने फैसले में हुकूमत को असगर खान केस पर अमल दरामद का हुक्म दिया था और कहा था कि विफाकी हुकूमत और FIA केस के फैसले की रोशनी में कानून के मुताबिक कार्रवाई करें। असगर खान केस में नामजद साबिक आर्मी चीफ जनरल रिटायर्ड मिर्जा असलम बेग और ISI के साबिक सरबराह लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड असद दुरानी 16 मई को FIA की तहकीकाती कमेटी के सामने पेश हुए थे। मज़कूरा केस में नवाज शरीफ समेत दीगर भी नामजद हैं, जिनके बयानात तहकीकात के अगले मरहले में लिए जाएंगे। FIA के एहसान सादिक तहकीकाती कमेटी की सरबराही कर रहे हैं, जबकि कमेटी में डॉक्टर उस्मान अनवर, डायरेक्टर FIA डॉक्टर रिजवान और कानूनी मुआवनत के लिए डायरेक्टर लॉ अली शेर जाखरानी भी कमेटी में शामिल हैं। 1990 में इस्लामी इत्तेहाद की तश्कील और इंतखाबात में धांधली के लिए सियासतदानों में रकूम की तकसीम से मुतालिक एयर फोर्स के साबिक सरबराह असगर खान मरहूम ने सुप्रीम कोर्ट
کورٹ سے رجوع کیا تھا۔ سپریم کورٹ نے 2012 میں اس کیس کا فیصلہ سناتے ہوئے اسلامی جمہوری اتحاد کی تشکیل کے لیے مسلم لیگ نون کے قائد میاں نواز شریف سمیت دیگر سیاستدانوں میں رقوم کی تقسیم اور 1990 کے انتخابات میں دھاندلی کی ذمہ داری مرزا اسلم بیگ اور ISI کے سابق سربراہ لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ اسد درانی پر عائد کی تھی۔ سپریم کورٹ نے اپنے فیصلے میں مرزا اسلم بیگ اور اسد درانی کے خلاف کارروائی کا بھی حکم دیا تھا۔ مرزا اسلم بیگ اور اسد درانی نے سپریم کورٹ کے فیصلے کے خلاف سپریم کورٹ میں ہی نظرثانی اپیل دائر کر رکھی تھی، جسے عدالت مسترد کر چکی ہے۔ Please subscribe to Hum Sab TV and hit the notification icon on the screen to get the latest updates of our channel. Thank you for watching Hum Sab TV. قومی اسمبلی کے اجلاس میں اپوزیشن جماعتوں نے حکومت کی جانب سے مالی سال 2018-19 کے بجٹ سے قبل پیش کی جانے والی ٹیکس ایمنسٹی اسکیم کو مسترد کر دیا۔ تاہم آئندہ اجلاس میں بجٹ کی منظوری کا امکان ہے، جس کے لیے حکومت سے تعلق رکھنے والے ارکان کو زیادہ سے زیادہ تعداد میں ایوان میں موجود ہونے کی ہدایت کر دی گئی ہے۔ مزید تفصیلات ہم سب TV کی اس رپورٹ میں۔ بجٹ اجلاس کے دوران اپوزیشن لیڈر خورشید شاہ اور پیپلز پارٹی کے رہنما سید نوید قمر نے گفتگو کی اور ایمنسٹی اسکیم کو پہلے سے امیر لوگوں کو مزید امیر جبکہ غریب طبقے کو مزید غریب کرنے والی اسکیم قرار دیا۔ اجلاس کے دوران ایک موقع پر اپوزیشن نے واک آؤٹ بھی کیا، تاہم وہ 1 گھنٹے کے بعد دوبارہ اجلاس میں شریک ہو گئے۔ خورشید شاہ کا کہنا تھا کہ ایمنسٹی اسکیم ٹیکس نہ دہندگان کو فائدہ پہنچائے گی، تو ان کا کیا قصور ہے جو ٹیکس ادا کرتے ہیں؟ ان کو بجٹ میں کوئی فائدہ کیوں نہیں دیا گیا؟ انہوں نے بتایا کہ اپوزیشن نے بجٹ تجاویز مسترد کر دی ہیں، خاص طور پر ٹیکس ایمنسٹی اسکیم اور پیٹرولیم پر لگایا گیا ٹیکس۔ ان کا کہنا تھا کہ اگر موجودہ بجٹ پاس ہو گیا تو ملک میں مسائل پیدا بھی ہو سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ خورشید شاہ جو پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کے چیئرمین بھی ہیں، انہوں نے قومی اسمبلی میں پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کی رپورٹ بھی پیش کی، جس کی روح سے کمیٹی گزشتہ 4 سالوں میں 3 ارب 18 کروڑ روپے برآمد کر چکی ہے۔ اس حوالے سے خورشید شاہ کا کہنا تھا کہ حکومت کی موجودہ ٹیکس اسکیم سے قبل 9 دیگر اسکیمیں بھی ملک میں متعارف کروائی گئیں، لیکن وہ سب ناکام رہیں۔ میرا نہیں خیال کہ نئی اسکیم کامیاب ہوگی۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ حکومت نے پیٹرول اور ڈیزل پر 20 سے 30 روپے فی لیٹر ٹیکس عائد کیا ہے، جس سے ملک میں مہنگائی میں مزید اضافہ ہوگا۔ جبکہ نوید قمر کا کہنا تھا کہ بجٹ میں حکومت کی جانب سے عام آدمی کو کوئی ریلیف فراہم نہیں کیا گیا۔ اس حوالے سے ایوان میں بحث کے دوران پاکستان تحریک انصاف کی رہنما ڈاکٹر شیریں مزاری نے اپنے پارٹی موقف کو دہراتے ہوئے کہا کہ حکومت کو رواں ماہ اپنی 5 سالہ مدت کے خاتمے کی وجہ سے پورے مالی سال کے لیے بجٹ پیش نہیں کرنا چاہیے تھا۔ بجٹ اگلی حکومت کی ذمہ داری ہے۔ شیریں مزاری نے بتایا کہ ناقص حکومتی پالیسیوں کے سبب اقوام متحدہ کی فائنینشیل ایکشن ٹاسک فورس کی جانب سے ملک کو کالعدم قرار دیے جانے کا امکان ہے۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ حکومت بجلی کے بحران، پانی کی قلت جیسے بڑے مسائل کے حل میں بھی ناکام ہو چکی ہے۔ بجٹ پر تبصرہ کرتے ہوئے متحدہ قومی موومنٹ کے رکن قومی اسمبلی SA قادری کا کہنا تھا کہ بجٹ میں حکومت نے ٹیکس فائلر اور نان فائلرز کے درمیان فرق روا رکھا ہے۔ انہوں نے بتایا کہ حکومتی فیصلے کے تناظر میں نان فائلرز 40 لاکھ سے زائد کی گاڑی یا جائیداد نہیں خرید سکتے۔ یہ آئین میں موجود شہریوں کے حقوق کے تحفظ کے خلاف ہے۔ جماعت اسلامی کے رکن قومی اسمبلی طارق اللہ، PTI کے رکن سرور خان، MQM کے علی رضا عابدی نے بھی اجلاس سے خطاب کیا اور بجٹ کو تنقید کا نشانہ بنایا۔ اس کے علاوہ انہوں نے گردشی قرضے میں بھی اضافے کا ذکر کیا، جو موجودہ حکومت کے دور میں 500 سے 800 ارب روپے تک پہنچ چکا ہے۔ Please subscribe to Hum Sab TV and hit the notification icon on the screen to get the latest updates of our channel. Thank you for watching Hum Sab TV. پاکستان تحریک انصاف کے پارلیمانی اراکین کے اجلاس میں حکومت سے مطالبہ کیا گیا ہے کہ فوری طور پر آئین میں ترمیم کر کے فاٹا کو خیبر پختونخوا کا حصہ بنایا جائے۔ تفصیلات کے لیے دیکھتے ہیں ہم سب TV کی یہ رپورٹ۔ پارٹی کے پارلیمانی اراکین کا اجلاس عمران خان کے زیر صدارت ہوا، جس میں کہا گیا کہ جتنی جلد ممکن ہو فاٹا اصلاحات کو نافذ اور فاٹا کو خیبر پختونخوا میں ضم کر دیا جائے، کیونکہ یہ دونوں مطالبات پاکستان تحریک انصاف کے منشور میں شامل ہیں۔ PTI کے ترجمان فواد چودھری کا کہنا تھا کہ وفاقی حکومت نے فاٹا کے انضمام کو ملتوی کرنے کا فیصلہ اپنی اتحادی جماعتوں کی خوشنودی کے لیے کیا۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ سال 2016 میں ہم نے تجویز دی تھی کہ فاٹا کو خیبر پختونخوا میں ضم کرنا ہی واحد حل ہے۔ اگر ہماری تجویز پر اس وقت عمل درآمد کر دیا جاتا تو پاکستان آج مزید مستحکم ہوتا، جبکہ آج فاٹا کو کئی طرح کے سیکیورٹی مسائل کا سامنا ہے۔ انہوں نے الزام لگایا کہ سابق وزیر اعظم نواز شریف، جمعیت علماء اسلام کے سربراہ مولانا فضل الرحمان، پشتونخوا ملی عوامی پارٹی کے صدر محمود اچکزئی پشتون قوم کو پہنچنے والے شدید نقصان کے ذمہ دار ہیں۔ انہوں نے انضمام میں تاخیر کو قبائلی علاقوں میں امن و امان کی خراب صورتحال کی وجہ قرار دیا۔ فواد چودھری نے مزید کہا کہ PTI آئین میں ترمیم کی تجویز کے دوران فاٹا کو خیبر پختونخوا کا حصہ بنانے کا مطالبہ کرے گی، کیونکہ یہ وہ واحد راستہ ہے جس سے قبائلی عوام کو انتظامی اور معاشی طور پر مضبوط کیا جا سکتا ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ PTI کی پارلیمانی پارٹی کے اجلاس میں حکومت سے متفقہ طور پر مطالبہ کیا گیا ہے کہ حکومت اس معاملے میں مزید دیر نہ کرے، کیونکہ اس سے قبائلی علاقہ جات کے مسائل میں اضافہ ہوگا۔ Please subscribe to Hum Sab TV and hit the notification icon on the screen to get the latest updates of our channel. Thank you for watching Hum Sab TV.
एहतसाब अदालत में आज एवन फील्ड प्रॉपर्टीज रेफरेंस के सिलसिले में साबिक वजीर आजम नवाज शरीफ, उनकी साहबजादी मरियम नवाज और दामाद कैप्टन रिटायर्ड मोहम्मद सफदर के बयानात रिकॉर्ड नहीं हो सके, जिसके बाद समाअत 21 मई तक के लिए मुलतवी कर दी गई। तफसीलात जानते हैं हम सब टीवी की इस रिपोर्ट में। 16 मई को होने वाली गुज़िश्ता समाअत पर एहतसाब अदालत ने नवाज शरीफ, मरियम नवाज और कैप्टन रिटायर्ड मोहम्मद सफदर के बयानात जुम्मा 18 मई को रिकॉर्ड करने का फैसला सुनाया था और तीनों मुल्जिमान को 127 सवालात पर मुश्तमिल सवालनामे दे दिए गए थे। साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ और उनके ख़ानदान के खिलाफ नैब रेफरेंसेस की समाअत आज एहतसाब अदालत के जज मोहम्मद बशीर ने की। समाअत के आगाज़ पर वकील सफ़ाई ख्वाजा हारिस ने मुल्जिमान को दिए गए सवालनामे पर एतराज़ कर दिया। ख्वाजा हारिस ने कहा कि कुछ सवालात में दुरुस्तगी करनी है, समझ नहीं आ रहा। इस मौके पर डिप्टी प्रोसिक्यूटर नैब सरदार मुजफ्फर अब्बासी ने कहा कि वकील सफ़ाई ख्वाजा हारिस अदालत का वक्त ज़ाया कर रहे हैं। डिप्टी प्रोसिक्यूटर नैब का मजीद कहना था कि हम ताउन कर रहे हैं, लेकिन वकील सफ़ाई हमारे साथ ताउन नहीं कर रहे। सरदार मुजफ्फर अब्बासी ने कहा कि अदालत ने पिछली समाअत पर बिजली न होने पर AC, पंखे और लाइटें बंद करके पूरा दिन लगाकर सवालनामा बनाया ताकि कंप्यूटर चल जाए और अब ख्वाजा हारिस मजीद वक्त मांग रहे हैं। डिप्टी प्रोसिक्यूटर जनरल नैब का मजीद कहना था कि हम तो सवालनामा भी देने को तैयार नहीं थे, लेकिन अदालत ने उनकी सहूलत के लिए सवालनामा तक उन्हें दे दिया, जिस पर जज मोहम्मद बशीर ने कहा कि आखिरी चांस है, पीर को मुल्जिमान के बयानात कलम बंद होंगे। जिसके बाद नवाज शरीफ और दीगर के खिलाफ इवन फील्ड रेफरेंस की समाअत पीर 21 मई तक के लिए मुलतवी कर दी गई। पनामा केस की तहकीकात करने वाले JIT के सरबराह वाजिद ज़िया शरीफ खानदान के खिलाफ इवन फील्ड रेफरेंस में नैब के गवाह थे और वो अपना बयान कलम बंद करवा चुके हैं। साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ के खिलाफ अल अज़ीज़िया स्टील मिल्स रेफरेंस में वकील सफ़ाई ख्वाजा हारिस की JIT सरबराह वाजिद ज़िया पर जराहत जारी है, जिसकी आइंदा समाअत मंगल 22 मई को होगी। सुप्रीम कोर्ट के पनामा केस से मुतालिक 28 जुलाई 2017 के फैसले की रोशनी में नैब ने शरीफ खानदान के खिलाफ 3 रेफरेंसेस एहतसाब अदालत में दायर किए, जो इवन फील्ड प्रॉपर्टीज़, अल अज़ीज़िया स्टील मिल्स और फ्लैगशिप इन्वेस्टमेंट से मुतालिक हैं। नैब की जानिब से इवन फील्ड प्रॉपर्टीज़ रेफरेंस में साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ, उनके बच्चों हसन और हुसैन नवाज, बेटी मरियम नवाज और दामाद कैप्टन रिटायर्ड मोहम्मद सफदर को मुल्जिम ठहराया गया। अल अज़ीज़िया स्टील मिल्स जद्दा और 15 ऑफशोर कंपनियों से मुतालिक फ्लैगशिप इन्वेस्टमेंट रेफरेंस में नवाज शरीफ और उनके दोनों बेटों हसन और हुसैन नवाज को मुल्जिम नामजद किया गया है। नवाज शरीफ के साहबजादे हसन और हुसैन नवाज अब तक एहतसाब अदालत के रूबरू पेश नहीं हुए, जिस पर अदालत उन्हें मफरूर करार देकर उनका केस अलग कर चुकी है। नैब की जानिब से एहतसाब अदालत में 3 ज़िमनी रेफरेंसेस भी दायर किए गए हैं, जिनमें इवन फील्ड प्रॉपर्टीज़ ज़िमनी रेफरेंस में नवाज शरीफ को बराह रास्त मुल्जिम करार दिया गया है, जबकि अल अज़ीज़िया स्टील मिल्स और फ्लैगशिप इन्वेस्टमेंट ज़िमनी रेफरेंस में नवाज शरीफ, मरियम नवाज और कैप्टन रिटायर्ड सफदर नामजद हैं। Please subscribe to Hums Up TV and hit the notification icon on the screen to get the latest updates of our channel. Thank you for watching Hums Up TV. भारतीय फौज ने वर्किंग बाउंड्री पर बिला इश्तियाल फायरिंग करके 3 बच्चों समेत 4 अफराद को शहीद कर दिया। पाक फौज के शोबे ताल्लुकात आमा के मुताबिक सियालकोट वर्किंग बाउंड्री पर भारतीय फौज ने एक बार फिर हट धर्मी का मुजाहिरा करते हुए बिला इश्तियाल फायरिंग की। भारतीय फोर्सेज ने अलल सुबह शहरी आबादी को निशाना बनाया, जिसके नतीजे में खातून और 3 बच्चे शहीद हो गए, जबकि फायरिंग में 10 शहरी जख्मी भी हुए हैं। ISPR के मुताबिक पाकिस्तान रेंजर्स पंजाब ने दुश्मन की फायरिंग का मौसर जवाब दिया और फायरिंग करने वाली चौकियों को निशाना बनाया। निशाना बनाई जाने वाली भारतीय चेक पोस्टों में आग लग गई। वर्किंग बाउंड्री पर फायरिंग का सिलसिला वक्फे से जारी है। वज़ीर आला पंजाब शहबाज शरीफ का कहना है कि आलमी बरादरी को आगे बढ़कर खून में रंगे हुए इसराइली जालिमाना हाथ को रोकना होगा। वज़ीर आला पंजाब शहबाज शरीफ ने यौम यकजहती फ़लस्तीन के मौके पर कहा कि हम अपने फ़लस्तीनी भाइयों के साथ मुकम्मल यकजहती का इजहार करते हैं। इसराइली फ़ौज ने इंसानी हकूक़ की धज्जियाँ उड़ा दी हैं और फ़लस्तीन में इसराइली मुजालिम की भरपूर मजम्मत करते हैं। शहबाज शरीफ का कहना था कि इसराइली फ़ौज ने फ़लस्तीन के निहत्ते शहरियों पर जुल्म सितम और बर्बरियत की इंतहा कर दी है, जबकि आलमी बरादरी को आगे बढ़कर खून में रंगे हुए इसराइली जालिमाना हाथ को रोकना होगा। वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह ने अपने ओहदे की मुद्दत खत्म होने से कबल ही वज़ीर आला हाउस खाली कर दिया। पहली मरतबा किसी वज़ीर आला ने सरकारी मराद को वक्त से पहले छोड़कर मिसाल कायम की है। सिंध के वज़ीर आला सैयद मुराद अली शाह ने CM हाउस खाली करके अपने खानदान को निजी रिहाइशगाह मुंतकिल कर दिया है और साथ ही प्रोटोकॉल में मजीद कमी भी कर दी है। ज़राए के मुताबिक मुराद अली शाह वज़ीर आला सिंध के तौर पर सरकारी उमूर की इंजामदेही के लिए वज़ीर आला हाउस और सिंध असम्बली आते हैं और काम खत्म करके वापस चले जाते हैं। वज़ीर आला सिंध के ओहदे की मुद्दत 28 मई को पूरी हो रही है, जिसके बाद निगरान सेटअप कायम होगा। इलेक्शन कमीशन ने इंतखाबात 2018 में अनमिट स्याही इस्तेमाल करने का फैसला कर लिया, जिसके लिए इलेक्शन कमीशन ने PCSIR को मतलूबा मिकदार में स्याही तैयार करने की हिदायत कर दी है। इलेक्शन कमीशन के मुताबिक इंतखाबात के लिए 5,59,125 स्टैम्प पैड, जबकि अनमिट स्याही के 4,06,485 मार्कर इस्तेमाल होंगे।
ذرائع کے مطابق پنجاب کے لیے کم سے کم 2,30,000 انمٹ مارکر، 3,13,000 اسٹیمپ پیڈ، سندھ میں 94,341 انمٹ مارکر، 1,32,771 اسٹیمپ پیڈ اور خیبر پختونخوا کے لیے 62,094 جبکہ بلوچستان کے لیے 20,050 انمٹ مارکر تیار رکھنے کی ہدایت کی گئی ہے۔ الیکشن کمیشن نے چاروں صوبوں سے پولنگ اسٹیشنز اور پولنگ بوتھ کا ڈیٹا 21 مئی تک طلب کر لیا ہے۔ صاف پانی کمپنی کرپشن کیس میں مسلم لیگ نون کے رہنما اور وزیر اعلیٰ پنجاب کے صاحبزادے حمزہ شہباز شریف آج نیب آفس میں پیش ہو گئے۔ نیب کی جانب سے کچھ روز قبل حمزہ شہباز کی طلبی کا نوٹس جاری کیا گیا تھا۔ حمزہ شہباز شریف پر صاف پانی کمپنی اجلاسوں میں شرکت اور اس کے فیصلوں پر اثر انداز ہونے کے الزامات ہیں۔ اس کے علاوہ نیب میں حمزہ شہباز سے صاف پانی کمپنی میں مہنگے ٹھیکے دینے سے متعلق بھی پوچھ گچھ کی گئی۔ صاف پانی کی کمپنی میں کروڑوں روپے کی مالی بے ضابطگی کی گئی تھی، جس کے الزام میں نیب لاہور نے 4 اعلیٰ افسران ڈاکٹر ظہیر الدین، ناصر قادر بھدل، محمد سلیم اور محمد مسعود اختر کو گرفتار کیا تھا۔ صاف پانی کیس میں 2 ماہ قبل چیف جسٹس آف پاکستان میاں ثاقب نثار نے از خود نوٹس لے کر شہباز شریف کو عدالت میں پیش ہونے کا حکم دیا تھا۔ انہوں نے عدالت کو 3 ہفتوں میں صاف پانی کی فراہمی اور واٹر ٹریٹمنٹ کا منصوبہ پیش کرنے کی یقین دہانی کرائی تھی۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کہتے ہیں شمالی کوریا باز نہ آیا تو اسے ختم بھی کیا جا سکتا ہے۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے صحافیوں سے گفتگو کے دوران شمالی کوریا کو خبردار کیا ہے کہ اگر شمالی کوریا باز نہ آیا تو اس کا حشر بہت برا ہوگا، جبکہ شمالی کوریا کو ختم بھی کیا جا سکتا ہے۔ انہوں نے لیبیا کی مثال دیتے ہوئے کہا کہ شمالی کوریا کے لیے لیبیا کا ماڈل سامنے رکھا جائے۔ امریکی صدر کا کہنا تھا کہ امریکہ اور شمالی کوریا کے حکام اگلے ماہ سفارتی سربراہی اجلاس کے لیے تیار ہیں۔ شمالی کوریا اور امریکی حکام کے درمیان ہونے والی تاریخی ملاقات سے قبل ہی کم جونگ ان نے اس ملاقات کو ختم کرنے کی دھمکی دے دی ہے۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے کم جونگ ان کو یقین دہانی کرائی ہے کہ اگرچہ وہ اپنے ایٹمی ہتھیاروں کے پروگرام کو چھوڑ کر طاقت میں رہیں گے، لیکن انہوں نے کم جونگ ان کو خبردار کیا ہے کہ اگر وہ امریکہ کے ساتھ کوئی معاہدہ نہیں کریں گے تو یہ ان کا آخری فیصلہ قرار دیا جا سکتا ہے۔ محمد عامر کی فٹنس پر شکوک کی وجہ سے متبادل بالر کے نام پر غور شروع ہو گیا۔ محمد عامر ڈبلن ٹیسٹ میں فٹنس مسائل کا شکار ہوئے اور میدان سے باہر چلے گئے۔ اگلے روز ایکشن میں نظر آئے، لیکن اس دوران فیلڈ میں تھوڑا ڈگمگاتے بھی دیکھے گئے۔ مینجمنٹ اہم بالرز کے حوالے سے کوئی خطرہ مول لینے کو تیار نہیں ہے۔ اگر مسائل میں اضافے کا خدشہ ہوا تو میدان میں نہیں اتارا جائے گا۔ موجودہ صورتحال میں قومی سلیکشن کمیٹی نے متبادل بالر کے نام پر بھی غور شروع کر دیا ہے۔ ریزرو میں موجود وہاب ریاض، میر حمزہ اور وقاص مقصود امیدواروں میں شامل ہیں۔ قومی سلیکشن کمیٹی محمد عامر کی فٹنس کے معاملے پر ٹیم انتظامیہ سے رابطے میں ہے۔ اور اب بات کریں گے موسم کی۔ محکمہ موسمیات کے مطابق آئندہ 24 گھنٹوں کے دوران ملک کے بیشتر حصوں میں موسم خشک رہنے کا امکان ہے۔ ہم سب نیوز سے اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے وزٹ کیجیے humsab.tv۔ Please subscribe to Humsab TV and hit the notification icon on the screen to get the latest updates of our channel. Thank you for watching Humsab TV.